एक ऐसी कौम जो कहती थी तुमसे ज्यादा ताकतवर कौन है? जो पहाड़ों को तराश कर महलात बनाती थी, जिनके सुटूं आसमान से बात करते थे, जिन्हें लगता था हवा भी उनकी गुलाम है। मगर फिर जब आसमान का हुक्म आया तो वो महलात, वो शहर, वो शान और शौकत सब रेत के नीचे दफन हो गए। ये कहानी सिर्फ माजी की नहीं, बल्कि आज के इंसान के लिए भी एक सबक आमोज हकीकत है कि ताकत और गुरूर कभी हमेशा नहीं रहते और अल्लाह की नाफरमानी का अंजाम हमेशा तबाही है। हजरत नूह के बाद एक अजीम कौम उभरी, कौम आद। ये कौम यमन और उम्मान के दरमियान अहकाफ में आबाद थी। उनके शहर का नाम था इरमज़ातुल इमाद, सुतूनों वाला शहर, जो गोया आसमान से बातें करता था। उनके जिस्म पहाड़ों की तरह मजबूत, कद बादलों को छूते और गुरूर आसमान को चीर देता था। वो कहते, हम ही इस जमीन के वारिस हैं और हम हमेशा रहेंगे। हम ही जमीन के वारिस हैं और हम हमेशा रहेंगे। उनके घोड़ों के सम जमीन को गूंज देते, रात के चिराग दूर दूर तक रोशनी फैलाते। ऐसा लगता जैसे जमीन पर एक जवाहर सा बिछा हुआ हो। अपनी महफिल में वो बार बार कहते, हम जैसे लोग दोबारा कभी पैदा नहीं होंगे। गौर करें कि इंसान का गुरूर उसे किस हद तक खुद पसंद बना देता है। देखो, हवा हमारी पैरवी करती है। वो कुदरती दुनिया को अपनी गुलाम समझने लगता है और सोचता है कि ताकत हमेशा उसके पास रहेगी। उनके बच्चे कम उम्री में पत्थर उठाकर ताकत दिखाते और बुजुर्ग फख्र से कहते, हमरे बच्चे पहाड़ों को झुका देंगे। हमारे बच्चे भी पहाड़ों को झुकाने वाले हैं। उनके घरों के दरवाजे इतने ऊंचे थे कि घोड़ा और सवार दोनों एक साथ अंदर जा सकते थे। बर्तन इतने बड़े कि पूरा खानदान एक साथ खाना पकाता। बाजारों में रौनक, तिजारत की आवाजें और रात को मशलों की रोशनी, सब कुछ एक शाहाना माहौल पैदा करते। आज भी हम देख सकते हैं कि जब इंसान सिर्फ अपनी ताकत और वसाइल पर फख्र करे, वो कभी अल्लाह की अता को भूल जाता है। कौम आद का एक और अजीब अकीदा था। वो समझते थे कि हवा उनकी गुलाम है। वादी के बीच खड़े होकर बाजू फैलाते और कहते, देखो, हवा हमारे जिस्म की ताबुदार है। बुजुर्ग अपनी महफिलों में फख्र से कहते, हमारे बाप दादा हवा का रुख बदल दिया करते थे, हमें कौन रोक सकता है। ये वो लम्हे हैं जब इंसान कुदरत को अपनी तस्खीर समझने लगता है और हर ताकत सिर्फ अपनी मसलहत के लिए इस्तेमाल करने लगता है। फिर अल्लाह ने अपना नबी भेजा, हजरत हूद। उन्होंने फरमाया, ऐ मेरी कौम, सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। ऐ मेरी कौम, सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। कौम ने जवाब दिया, तुम चाहते हो हम अपने बाप दादा का मजहब छोड़ दें? क्या तू चाहता है कि हम अपने बाप दादा का दीन छोड़ दें? हम ताकतवर हैं, हमें कोई छू नहीं सकता। हम ताकतवर हैं, हमें कोई छू भी नहीं सकता। हजरत हूद ने फरमाया, मैं तुम्हें इस अजाब से डरा रहा हूं जिसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। गौर करें कि जब इंसान दिल में गुरूर भरता है, नसीहत, मंतिक
اور علم بھی پتھر کی طرح ٹوٹ جاتے ہیں۔ حضرت ہود روز بازاروں، محلات اور دروازوں پر جاتے، آخری دعوت دیتے، اللہ کے بنائے ہوئے نظام کو دیکھو، تمہاری طاقت کچھ بھی نہیں۔ سردار ہنس پڑے، یہ ڈرانا چھوڑ دو، اگر عذاب آیا تو ہم اپنی طاقت سے روک لیں گے۔ آسمان کی طرف پہلی نشانیاں آئیں، زمین ہلکی سی لرزاں ہوئی، جانور بے چین ہوئے، لوگ ہنس کر کہتے، زمین بھی ہماری طاقت سے ڈرتی ہے۔ یہ وہ لمحے ہیں جب قدرت انسان کو خبردار کرتی ہے، مگر غرور میں ڈوبا انسان اسے بھی نظر انداز کر دیتا ہے۔ پہلا قحط آیا، 3 سال بارش نہ ہوئی، نہریں سوکھ گئیں، باغات جل گئے، زمین پتھر بن گئی۔ لوگ آسمان کی طرف دیکھتے رہے، بارش کب آئے گی؟ مگر آسمان خاموش رہا۔ پھر اللہ کا فیصلہ آیا، 3 بادل نمودار ہوئے، سرخ، سفید، سیاہ۔ سردار خوش ہو کر بولے، کالا بادل، اس میں پانی ہے۔ سیاہ بادل، اسی میں پانی ہے، یہی رحمت ہے۔ مگر یہ رحمت نہیں تھی، بلکہ قہر چھپا ہوا تھا۔ پہلا جھونکا، گرد و غبار اور پتھر اڑ گئے۔ دوسرا جھونکا، درخت گر گئے، جانور اڑ گئے، شہر بکھر گیا۔ تیسرا جھونکا، انسان ہوا میں اچھل گئے، محلات جو کبھی آسمان سے باتیں کرتے تھے اب ریت کے نیچے دفن ہو گئے۔ 7 راتیں اور 8 دن طوفان مسلسل چلتا رہا۔ غور کریں کہ غرور اور ظلم کا انجام ہمیشہ تباہی ہے۔ طاقت کی کوئی حد نہیں، مگر اللہ کے فیصلے سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اللہ نے چند مومنوں کو بچا لیا جو حضرت ہود کے ساتھ ایمان لائے تھے۔ انہیں پہاڑوں کی ایک غار میں پناہ دی گئی۔ حضرت ہود نے دعا کی، اے میرے رب، تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، ہمیں ان راستوں پر قائم رکھ جو تیری طرف لے جاتے ہیں۔ یہ سبق آج بھی زندہ ہے۔ طاقت اور شان سے نہیں، صرف اللہ کی اطاعت سے عزت ملتی ہے۔ یہ کہانی صرف ماضی کی نہیں، بلکہ آج کے انسان کے لیے بھی سبق آموز ہے۔ غرور سے بچو، ظلم اور ناانصافی سے دور رہو، اللہ کی اطاعت میں ایمان قائم رکھو۔ اگر آپ کو یہ قرآنی کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس میں بتائیں کہ اگلے ایپیسوڈ میں کس قوم کی کہانی سننا چاہتے ہیں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ یہ صرف ایک کہانی نہیں، یہ ایک حقیقت ہے جو یاد دلاتی ہے، جب انسان غرور کرے اور ظلم و ناانصافی کرے تو اللہ اسے مٹا دیتا ہے۔ تکبر کا انجام ہمیشہ تباہی ہے۔